लाहौर समेत सूबा भर में शदीद धुंध के डेरे, मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। लाहौर सियालकोट मोटरवे हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद। मोटरवे M3 को भी फैजपुर से जड़ावाला तक धुंध के बाइस बंद कर दिया गया। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवेज की बंदिश का मकसद अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ है। शहरी दिन के औकात में सफर को तरजीह दें। मैंने रूल को सस्पेंड करके इजाज़त दी क्योंकि वो वज़ीर आला हैं और वो अगर अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी बिलाशुबा वो दूसरी असेंबली की पार्लियामेंट्री पार्टी है बट स्टिल ही हैज़ अ राइट टू बी हर्ड, तो उनको आप वो एक्सेस दें। मैंने रूल सस्पेंड करके वो इजाज़त दी। लेकिन बदकिस्मती से वो अगली सीन्स मैंने भी टीवी स्क्रीन्स पर देखे, वीडियोस देखी, जो ना होते तो बहुत अच्छा था। उसकी हमने एक बड़ी इम्पार्शियल, फ्री एंड फेयर, बेस्ड अपॉन द फैक्ट्स एंड एब्सोल्युटली एविडेंशरी वैल्यू के साथ एक इंक्वायरी कंडक्ट की। ऐवान कवानीन के ताबे कुछ भी करना हो तो इजाज़त लेना पड़ती है। कुछ लोगों ने दाखिल होने की कोशिश की जिनका नाम फहरिस्त में शामिल नहीं था। मेरे साथ पुलिस ने राबता किया कि आपको सिक्योरिटी चाहिए। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान का कहना था कि मैंने पुलिस को मना किया कि यह अवाम का ऐवान है। सूबों के दरमियान बातचीत को मैं अच्छा समझता हूँ, इसीलिए इनको ऐवान में आने की इजाज़त दी। एक कमेटी तश्कील दी गई जिसने तमाम वीडियो शवाहिद का जायजा लिया। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने ऐवान में रिपोर्ट पढ़कर सुनाई। स्पीकर पंजाब असेंबली ने रिपोर्ट पुलिस को भिजवाने की हिदायत कर दी। पंजाब असेंबली इजलास में 3 निजी यूनिवर्सिटीज के बिल मंजूर। इजलास में पंजाब मुजरिमाना इस्तेगासा सर्विस तरमीमी बिल 2025 पेश। कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर पंजाब तरमीमी बिल 2025 पेश। इजलास में पंजाब मुलाजमीन कारकर्दगी, नस्म ज़ब्त और एहतसाब तरमीमी बिल 2025 पेश किया गया। वज़ीर इत्तिलात पंजाब अस्मा बुखारी का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के दौरे के दौरान रवैये पर असेंबली से वॉकआउट। पंजाब असेंबली के इजलास में खिताब करते हुए बोली, मुझ पर बेबुनियाद इल्ज़ाम तराशी की गई, ऐवान से एहतजाजन वॉकआउट करती हूँ। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी के स्टाफ ने सहाफ़ियों पर तशद्दुद किया, धक्के दिए। पंजाब हुकूमत ने सेहत के शोबे में नुमाया इक़दामात किए। लाहौर में जदीद कैंसर अस्पताल बन रहा है। 173 बुनियादी मराकिज़ सेहत को जदीद खतूत पर उस्तवार किया गया। पंजाब हुकूमत का एहसन इक़दाम, काश्तकारों के लिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी ट्रैक्टर स्कीम। वज़ीर आला मरियम नवाज ने 30,000 ट्रैक्टर के साथ तारीख की बड़ी ट्रैक्टर स्कीम का रिकॉर्ड कायम कर दिया। चीफ मिनिस्टर ट्रैक्टर प्रोग्राम के तहत पहले फेज में 50 से 75 हॉर्स पावर के 10,000 ट्रैक्टर्स काश्तकारों को मिल गए। दूसरे फेज में 75 से 85 हॉर्स पावर के 10,000 ट्रैक्टर की कुरानंदाजी फराहमी का अमल जारी। मरियम नवाज का कहना था, काश्तकारों को ट्रैक्टर की फराहमी का मकसद मुआशी खुदमुख्तारी और ज्यादा पैदावार का हदफ है। किसानों को जदीद ज़रई मशीनें फराहम करने से पंजाब काश्तकारी में खुद कफील होगा। NA 130 से नवाज शरीफ की कामयाबी का नोटिफिकेशन दुरुस्त करार। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने यास्मीन राशिद की नवाज शरीफ के खिलाफ दरखास्त खारिज कर दी। इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जज राना जाहिद महमूद ने फैसला सुनाया। अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद की दरखास्त तकनीकी बुनियादों पर खारिज की। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने नवाज शरीफ की कामयाबी को चैलेंज किया था। शहरियों की सुनी गई तवील इंतजार के बाद बारिशें बरसाने वाला निज़ाम मुल्क में दाखिल। 2 जनवरी तक मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिशों का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बालाई इलाकों के साथ पंजाब के मुतादिद शहर भी मुस्तफीद होंगे। बुध और जुमेरात को लाहौर में बारिश बरसने का इम्कान है। जनवरी में बारिशों के 2 से 3 सिस्टम्स की आमद मुतवक्के है। पंजाब भर के सरकारी स्कूलों में 5 साल बाद 8वीं जमात का बोर्ड इम्तिहान होगा। 25 लाख से ज़ायद बच्चे इम्तिहान देंगे। निगरानी पर मामूर अमले को तारीख में पहली बार 4,000 रुपये यौमिया मुआविजा मिलेगा। 8वीं का बोर्ड इम्तिहान 5 मार्च 2026 से लिया जाएगा।
پرائیویٹ اسکولوں میں زیر تعلیم طلباء بھی بورڈ کا امتحان دے سکیں گے۔ امتحان دینے کے لیے پیکٹا میں طالب علم کی رجسٹریشن کروانا لازمی قرار۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے سال 2025 میں محکمہ تعلیم کی کارکردگی بتا دی۔ بولے، گزشتہ سال کی طرح 2025 بھی تعلیم کی بہتری کے لیے اقدامات کا سال رہا۔ 2 ملین کے گھوسٹ انرولمنٹ سسٹم کی 26,000 اساتذہ کی ریشنلائزیشن سے ٹیچر کی کمی پر قابو پایا۔ امتحانی اصلاحات لائے، بورڈز کو ای مارکنگ پر منتقل کیا گیا۔ 10,000 اسکولوں میں ECE رومز بنائے۔ روزانہ 11 لاکھ طلباء اور طالبات کو نیوٹریشن پروگرام سے مستفید کروایا جا رہا ہے۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں کے لیے نان سیلری بجٹ جاری، 4 ارب 8 کروڑ سے زائد کے فنڈز جاری کیے گئے۔ لاہور ایجوکیشن اتھارٹی کو 13 کروڑ 44 لاکھ سے زائد کے فنڈز جاری۔ محکمہ خزانہ نے اسکول ایجوکیشن کے اکاؤنٹ میں فنڈز ٹرانسفر کر دیے۔ PPSC نے مختلف محکموں کی آسامیوں کے تحریری و حتمی نتائج کا اعلان کر دیا۔ لوکل گورنمنٹ اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ میں سب انجینئر راولپنڈی کی 10 آسامیوں پر 7 امیدوار کامیاب۔ سب انجینئر گجرات کی 3 آسامیوں پر 3 امیدوار حتمی طور پر کامیاب۔ کامیاب امیدواروں کی فہرستیں پنجاب پبلک سروس کمیشن کی ویب سائٹ پر دستیاب۔ سیکریٹری PPSC افضال احمد نے کامیاب امیدواروں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ صوبائی وزیر لیبر منشا اللہ بٹ سے بھٹا مزدور رہنماؤں کی ملاقات۔ صوبائی وزیر کا کم از کم اجرت کی ادائیگی یقینی بنانے کے لیے مہم شروع کرنے کا اعلان۔ کہا، جو بھٹا مالک مکمل اجرت نہیں دے گا اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ مزدوروں کے استحصال کی کسی صورت اجازت نہیں دی جائے گی۔ مزدوروں کے تحفظ کے لیے نئے لیبر لاز بھی بنائے جا رہے ہیں۔ بھٹوں میں چائلڈ لیبر کے خاتمے کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ چیف سیکریٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی زیر صدارت اجلاس، ڈویژنل کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کی بذریعہ ویڈیو لنک اجلاس میں شرکت۔ ستھرا پنجاب پروگرام اور شہروں کی خوبصورتی کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکریٹری کی اضلاع میں قائم PHA اور واسا کو فوری طور پر مکمل فعال کرنے کی ہدایت۔ چیف سیکریٹری کا اضلاع میں آوارہ کتوں کے کاٹنے اور کھلے مین ہولز کے باعث حادثات پر اظہار برہمی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مس عالیہ نیلم کا انتظامی سطح پر تاریخی فیصلہ۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے ڈیجیٹل سسٹمز کا افتتاح کر دیا۔ سول کورٹس اکاؤنٹس مینجمنٹ سسٹم سے عدالتی فیسوں اور جرمانوں کی ادائیگی میں فراڈ کا راستہ بند ہوگا۔ سول کورٹس اکاؤنٹس مینجمنٹ سسٹم سے عدالتی مالیاتی معاملات مکمل ڈیجیٹلائز ہوں گے۔ عدالتی واجبات کی ادائیگی براہ راست نیشنل بینک کے ذریعے ہوگی۔ تمام عدالتی مالیاتی ادائیگیوں کے آرڈرز اب آن لائن ہوں گے۔ لاہور ہائی کورٹ کرپٹو کرنسی کے کاروبار میں نقصان ہونے پر شہری کو مبینہ حبس بے جا میں رکھنے کا کیس۔ عدالتی حکم پر بیلف نے فیصل رحمان کو بازیاب کرا کے عدالت پیش کر دیا۔ بازیاب ہونے والے فیصل رحمان کو رہا کرنے کا حکم۔ جسٹس طارق سلیم شیخ نے فیصل رحمان کی والدہ شگفتہ بی بی کی درخواست پر سماعت کی۔